बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तानी प्लेटर बाय राबिया। आज हम बना रहे हैं अरबी पराठा, चिकन अरबी पराठा बनाएंगे हम सहरी के लिए। बहुत ही स्पेशल रेसिपी बना रहे हैं हम। रेसिपी को शुरू करते हैं। 2 टेबलस्पून हमने ऑयल कढ़ाई में ऐड किया है। 1 टेबलस्पून हम भर के लहसुन अदरक का चॉप किया हुआ लहसुन अदरक ऐड कर रहे हैं। इसमें शामिल करेंगे हम चिकन। हल्का सा, बिल्कुल हल्की आंच पे हल्का सा फ्राई होने देंगे लहसुन अदरक को। आधा किलो हम इसमें चिकन का कीमा ऐड कर रहे हैं। अच्छा सा कलर इसका चेंज होगा, लहसुन अदरक भी भुन जाएगा और कीमा भी अच्छा सा भुन जाएगा। फिर इसमें हम स्पाइसेस ऐड करेंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कीमे का पानी खुश्क हो गया है, कलर भी चेंज हो गया है। ये देखें, हमने 3 मिनट के लिए अच्छी तरह भून लिया है कीमे को। अब इसमें स्पाइसेस ऐड करते हैं। कुटा हुआ भुना हुआ सफ़ेद जीरा है 1/2 टीस्पून। 1 टीस्पून इसमें कुटा हुआ धनिया है। कुटी हुई मिर्च है लाल चिली फ्लेक्स और पिसी हुई मिर्च है 1/2 टीस्पून है। काली मिर्चें और गरम मसाला है 1/2 टीस्पून, ये शामिल कर रहे हैं। टीस्पून इसमें शामिल कर रहे हैं हम नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। 30 सेकंड के लिए हम इसे मसालों को भून लेंगे। सब्जियों में हमारे पास एक चॉप किया हुआ प्याज है। एक चॉप किया हुआ प्याज हम शामिल करेंगे। 1 बड़े साइज का टमाटर शामिल करेंगे। 1 शिमला मिर्च शामिल करेंगे। आंच हल्की कर देंगे हम। सब्जियों को भी 1 मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे। थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएंगी, पानी खुश्क हो जाएगा, फिर हमारी अच्छी सी स्टफिंग तैयार हो जाएगी। इसके लिए हम पराठे के लिए स्पेशल चटनी भी तैयार करेंगे इमली की। शामिल कर रहे हैं बंद गोभी, बिल्कुल थोड़ा सा 1/2 पार्ट हमने लिया है छोटे फूल का। हरा धनिया शामिल कर रहे हैं खूब सारा। ये हमारी शानदार स्टफिंग तैयार है। हल्की हल्की सब्जियां नरम हो गई हैं। पानी छोड़ने से पहले ही हमने इनको भून के उतार लेना। ये हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। तेज आंच पे हमने भून लिया है 2 मिनट के लिए। इसे ठंडा होने के लिए रखते हैं स्टफिंग को। अब डो तैयार करते हैं पराठों की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पराठे के लिए हम डो तैयार कर रहे हैं। हमने मेजरिंग कप से मैयर किया है। 2 कप हम मैदा ऐड करेंगे। आप चाहें तो प्लेन आटा, जो गंदम का आटा यूज करते हैं, आप वो भी कर सकते हैं। लाल आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। 2 कप मैदा है हमारे पास। 1 टीस्पून इसमें शामिल करेंगे हम बेकिंग पाउडर। 1 टीस्पून नमक शामिल करेंगे। हम इसमें घी शामिल करेंगे। आप ऑयल भी शामिल कर सकते हैं। खस्ता पराठा घी से ही बनता है, मैं घी यूज करेंगे। मिक्स करेंगे अच्छी तरह हाथों से। नीम गर्म पानी ऐड करेंगे और अच्छा सा गूंद लेंगे। मैदे की डो हमने तैयार कर ली है। इस तरह नरम है, ये देखें। जैसे हम आम पराठा बनाते हैं, आटा गूंदते हैं, उसी तरह हमने मैदे को गूंद के रख लिया। 1 टेबल स्पून के बराबर हम इसमें ऑयल लगाएंगे ताकि ये खुश्क ना हो जाए, ऊपर छिलका ना आ जाए। अच्छी तरह सारे को लगा के कवर करके आधे घंटे के लिए रख देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए हमारा आटा बिल्कुल सेट हो गया है। जो हमने पराठों के लिए गूंद के रखा था बिल्कुल सेट हो गया। अब आप इसे
جیسے عام آٹا گوندتے ہیں ہم تھوڑی دیر کے لیے گوند لیں، 1-2 منٹ کے لیے اچھی طرح بہترین سا سیٹ ہو جائے گا۔ اس کے تین پورشن کر کے ہم پیڑے بنائیں گے۔ ہلکا سا آئل لگائیں گے، پراٹھا بیلیں گے ہم، اچھا سا پراٹھا بیل لیں آپ۔ روٹی ہم نے گول سی بیل لی ہے، شامل کریں گے اسٹفنگ۔ عربی پراٹھے میں ویسے تو نمک مرچ مسالے کم ہوتے ہی نہیں ہیں، لیکن یہ ہم پاکستانی بنا رہے ہیں تو اسپائسز ہم نے ایڈ کی ہیں اس میں۔ اب اس میں شامل کریں گے انڈا، ایسے فولڈ کریں گے ہم روٹی کو۔ یہ ہمارا پراٹھا تیار ہو گیا، ہلکے ہاتھوں سے دبائیں گے اور پین میں ہلکی آنچ پہ فرائی کریں گے۔ اب اس میں ہم پراٹھا آرام سے ڈالیں گے۔ یہ دیکھیں، بیکری والے ڈیپ فرائی کرتے ہیں، ہم اسے تھوڑے آئل میں فرائی کریں گے، بالکل ہلکی آنچ پہ ہم اسے فرائی کریں گے 3 منٹ کے لیے۔ بہت ہی کرسپی اور مزیدار سا ہمارا عربی پراٹھا تیار ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ ضرور ٹرائی کیجئے گا، بہت ہی مزیدار کرسپی بنتا ہے۔ اچھی سی املی کی چٹنی کے ساتھ سرو کریں، بہت اچھا لگے گا۔ سحری میں بنائیں، افطاری میں بنائیں۔ 1 منٹ بعد ہم سائڈ چینج کریں گے پراٹھے کی، احتیاط سے ہم سائڈ چینج کریں گے انشاءاللہ۔ آپ بھی احتیاط سے کیجئے گا۔ یہ دیکھیں، مزیدار سا ہمارا پراٹھا گولڈن کلر کا تیار ہو گیا ہے۔ ایک سائڈ سے پک گیا ہے، دوسری سائڈ سے پکاتے ہیں، پھر ہم سرو کریں گے۔ سائڈ چینج کریں گے۔ یہ دیکھیں، بہت ہی کرسپی اور مزیدار سا پراٹھا ہمارا تیار ہو گیا ہے۔ ہم سائڈوں سے بھی ایسے پکا لیں گے، اگر ہم ڈیپ فرائی کرتے تو پھر ضرورت ہی نہ پڑتی سائڈوں سے پکانے کی، تو ہم اس طرح، آئل ہمارا کم ہے، سائڈوں سے بھی اچھی طرح پکا لیں گے پراٹھے کو۔ یہ دیکھیں، اس سائڈ سے اچھی طرح پک گیا، اب اس سائڈ سے رکھتے ہیں ہم۔ یہ دیکھیں، چاروں طرف سے ہمارا پراٹھا بالکل تیار ہو گیا ماشاءاللہ، بہت ہی کرسپی اور بہت مزیدار بنا ہے۔ آپ بھی اس طرح ضرور ٹرائی کریں۔ اس کی کٹنگ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، بہت شاندار قسم کی ہمارا پراٹھا تیار ہے۔ یہ ہمارے عربی پراٹھے کی ریسپی تیار ہے۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل کا آئیکن بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ بہت بہت شکریہ۔ یہ دیکھیں، اتنی اچھی چٹنی بنی ہے، اس کی اسٹفنگ دیکھیں، چاروں طرف آئی ہے ماشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔